हुकूमत की जानिब से जो अदले में तरमीम की जो ख्वाहिश है हुकूमत की, आप समझते हैं इससे पार्लियामान मजबूत होगा? हाँ, मेरे ख्याल में सब इदारों को थोड़ा अपने अपने साइज़ तक महदूद लाना चाहिए। और मैंने आज अपनी तकरीर में भी बोला कि बिल्कुल मैं ये नहीं कहूँगा कि ये जो कानून साजी कहला रही है ये पब्लिक इंटरेस्ट की बात है। मैं हरगिज़ ये नहीं कहूँगा, क्योंकि मुझे पता है कि इसका पब्लिक को बेनिफिट बहुत कम होगा। ज़्यादा बेनिफिट इसका इस वक्त स्टेट को है, पाकिस्तान को है। मैं समझता हूँ कि ये जो आइनी तब्दीली आ रही है ये स्टेट के लिए आ रही है, और मेरे ख्याल में हमें स्टेट के साथ खड़ा होना चाहिए। लेकिन आगे बढ़ के जो पब्लिक इंटरेस्ट की बात है, मैंने अंदर फ्लोर हाउस पे ये बोला 18th अमेंडमेंट कब से पास हो चुका है, डिवोल्यूशन ऑफ पावर आज तक नहीं हुआ। पब्लिक की मफाद में, वसी तर मफाद में ये डिवोल्यूशन ऑफ पावर बलूचिस्तान, पुख्तनख्वा, सिंध को अपने इख्तियारात का मुंतकिली बहुत लाजमी है। मैंने बोला कि इंशाअल्लाह मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जिस तरह अवाम के मफाद की खातिर इधर सुप्रीम कोर्ट में तब्दीलियाँ ला रही हैं, इसी तरह इंशाअल्लाह वो लोग फ़ॉरेन पॉलिसी भी अब मज़ीद एक दिफाई इदारे या एक इदारे की ख्वाहिश से नहीं, बल्कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग अब इंशाअल्लाह अवाम को मद्देनज़र रखते हुए अवाम के वसीतर मफाद में फ़ॉरेन पॉलिसी बनाएगी, इंटीरियर पॉलिसी बनाएगी, इकनॉमिक पॉलिसी भी इंशाअल्लाह। अब हमारी उम्मीद है कि अमेरिका वाले नहीं बनाएंगे, बल्कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग अवाम को मद्देनज़र रखते हुए अवाम की बेहतर मफाद में हमारी इकनॉमिक पॉलिसी बनाएंगे। इस तरह हमारी डिफेंस की जो पॉलिसी है उसके लिए भी अब इंशाअल्लाह बजाय इसके कि वो सलूट करते फिरे, बल्कि अवाम को मद्देनज़र रखते हुए अवाम के वसीतर मफाद में डिफेंस और इंटेलिजेंस और अकाउंटेबिलिटी और ये सब चीज़ें इंशाअल्लाह फिर पता चलेगा कि 25 अक्टूबर से पहले ही ये कानून साजी के लिए शिद्दत क्यों लाई जा रही है? 25 अक्टूबर के बाद पीपल्स तहरीक इंसाफ भी कहती है अगर 25 अक्टूबर के बाद कर लेते तो हम भी साथ खड़े होते। ये मुफादात के लिए मुझे इसका ज़्यादा इल्म है और ना कुछ और। लेकिन देखें, एक आम स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स का सियासत में टाइमिंग है, कानून साजी में टाइमिंग है। ये क्यों कानून इस टाइम में बन रहा है, इसी में सबसे बड़ा जवाब है जो आपका सवाल है। लिहाजा हमारे पश्तो में कहते हैं जब ईद गुजर जाए तो फिर मेहंदी दीवार पे लगाओ, हाथों पे ना लगाओ। अच्छा, एक इससे हट के सवाल करना चाहूँगा। 11 अक्टूबर को पश्तून जरगे की तरफ भी जा रहे हैं, उस जरगे में आप भी शरीक होंगे क्या? पार्टी ने भी मशवरा नहीं किया, दावत आई है। इंशाअल्लाह 3 दिन में हमारा मशावरती कमेटी की इजलास है, उसके बाद हम इंशाअल्लाह ऐलान करेंगे। केपी में हालात ठीक है इस वक्त? लकी पुख्तनख्वा में हाँ, केपी को तो मैं नहीं जानता कि खैबर केपी क्या है। पख्तूनख्वा के अंदर हालात बेहतर हैं क्योंकि लकी मरवत में भी पुख्तनख्वा में क्या हालात बेहतर हैं? दहशतगर्दों को खुला छोड़ा हुआ है। जिन लोगों ने दहशतगर्दों को खुला छोड़ा उनको हुकूमत दी गई है, लिहाजा हुकूमत भी दहशतगर्दों की, खुला भी उनको छोड़ा हुआ है। पुलिस सफ़र कर रही है, अवाम सफ़र कर रही है। उधर एक ऐसा क्राइसिस है कि पुलिस फ़ौज के ख़िलाफ़ उठ के खड़ी होगी, और मैं समझता हूँ कि ये वो सारे निशानियाँ हैं जो एक मुल्क टूटने की खुदा न खास्ता। और इन हालात में जो आपने तारीख़ का नाम लिया, मैं समझता हूँ पुख्तनख्वा में ऐसे हालात आ चुके हैं कि हर वो मिसाल हमें मिल रहा है कि खुदा न खास्ता ये कहीं टूट ना जाए, तबाही ना हो जो जाए। डायरेक्ट बलूचिस्तान से बात करने की जो बात की है वो दुरुस्त एकदम है उनका फैसला? बलूचिस्तान से नहीं, अफ़गानिस्तान से। sorry, बहुत गलत बात है, बहुत गलत फैसला है, लेकिन ये मज़ा इनको रियासत दे चुकी है। अली अमीन तो फिर भी वज़ीर आला है। बैरिस्टर सैफ जो वज़ीर इत्तलात है उधर, जो पिछले मुज़ाकरात हुए थे वो बैरिस्टर सैफ ने किए थे। तो लिया मैं तो समझता हूँ स्टेट की हमेशा पॉलिसी अपनी रहती है, लेकिन अभी भी गलत है और कल भी गलत था। ना हम कल वाले को ठीक कह सकते हैं, ना हम अभी वाले को ठीक। अहमद अली खान साहब, आप क्यों इतने मुस्लिम लीग नून से पुरुमीद हैं कि वो सब कुछ जमहूरियत के लिए बेहतर करेगी? और अभी तक प्राइम मिनिस्टर जो हैं, जो पार्लियामान पे हमला हुआ है उस हवाले से उनका वदाती बयान नहीं आया। आपके खानदान की सबसे ज्यादा जमहूरियत के लिए कुर्बानी है। आपको कहाँ मेरी उम्मीद दिखी? मैंने जो बातें की वो ताने थे, उसमें कोई उम्मीद नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट अपने इन हरकत की वजह से पहले ही उनको बोलने के अपने पिछले फैसलों पे अमल कर ले, बाकी दड़ा के बाद में मारे। तो क्या आप ये नहीं समझते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पार्टी है और उनको ये नशिस्तें मिलनी चाहिए? ये वक्त के फैसले होते हैं और ये उस वक्त पे होने चाहिए। 6 माह बाद मेरे ख्याल में अभी कभी उसको पार्टी बनाना कभी ना बनाना। मुझे बताएं, उनका सिंबल आया आईने पाकिस्तान के नीचे, एक अदालत ने उनका सिंबल वापस किया तो छीना था कि नहीं? बात ख़त्म हो गई। आप फिर एक पार्टी के लिए इधर की अदालतें मरी जा रही हैं। वो
مجھے نہیں سمجھ آتی، لیکن میں ٹو کٹ اٹ ویری شارٹ، عدالتیں اپنی حرکتوں اور اپنی ان اعمال کی وجہ سے، وہ کبھی پشاور ہائی کورٹ ہوگا، کبھی لاہور ہائی کورٹ ہوگا، کبھی اسلام آباد ہائی کورٹ ہوگا، اور پھر وہ نہیں تو پھر سپریم کورٹ الحمدللہ ہے ہی ہے۔ ہم نے کبھی تاریخ میں نہیں دیکھا سیاسی جو قیدی ہیں یا جنہوں نے پاکستان یا قوم یا آئین کی خاطر قربانیاں دی ہیں، یہ عدالتیں تو بکاؤ اس وقت ہوتے تھے، یہ عدالتیں تو ہمیشہ جو دفاعی ادارے ہیں ان کو سلوٹ مارتے تھے۔ آج پتہ نہیں اس ناصور کے لیے سب عدالتیں اٹھ کے ایک ہی طرف اس کے سپورٹ میں کھڑی ہو گئی، اور یہی وجہ ہے کہ عدالت اپنی ساکھ اس حد تک کھو چکے، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بولا کہ 3 فیصلے ہمارے سامنے پڑے، ان کا عمل ابھی تک نہیں ہوا، عمل تو کرا لے۔ تو جس طرح جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ اگر عدالتی فیصلوں پہ عمل درآمد نہ کرنے کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا تو اس طرح تو انارکی یا فساد پھیلنے کا خدشہ ہے ملک میں۔ متفق ہوں آپ کے ساتھ۔ جس کا الیکشن اتنا متنازعہ ہے اس کی کوئی لیجیٹمیسی یا جائز پن ہے کہ آئینی ترمیم کی طرف لے کے جائے؟ ان حالات اور ماحول اور اس وقت میں کوئی آئینی ترمیم نہیں آنی چاہیے، اور جو لا رہے ہیں میں سمجھتا ہوں بدنیتی پر مبنی۔ 2/3 میجورٹی چاہیے، پی ٹی آئی کے ایم این اے اور سینیٹرز اگر ادھر جاتے ہیں کوئی نہیں جائے گا پی ٹی آئی کا، نہ ایم این اے نہ سینیٹر، اور کوئی بھی باضمیر شخص نہیں جائے گا۔ ابھی کچھ لوگوں نے کہا کہ جبر کی بنیاد پہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو وہاں سے جیل منتقل کیا گیا ہے، اگر انہیں وہ الگ بات ہے، یہ لالچ دے رہے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہیں، اور اس طرح سے لوگوں کو خام خواہ آمادہ کر رہے ہیں اپنے ضمیر کے خلاف ووٹ ڈالنے پر، جس کی میں شخص مذمت کرتا ہوں، میری پارٹی مذمت کرتی ہے۔ تسلیم کرتا ہے تو پھر ایسے تو ایسا ہی صحیح، عوام جو ہے خود ہی ان سے پوچھ لے گی، باز پرس کر لے گی۔ جس طرح بنگلہ دیش میں عوام کھڑے ہوئے ہیں تو انہوں نے آزادی تو باہر کا پریفر کی ہے، لیکن انہوں نے غلامی کو جو ہے وہ مسترد کر کے ایک بڑی طاقتور وزیر اعظم کو، جو اپنی طرف سے ملک کی معیشت کو بھی اٹھا رہی تھی، اس کو بھی اٹھا کے باہر پھینک دیا، کیونکہ اگر آزادی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر اگر آزادی اب جس انداز سے کر دی ہے، آپ نے دیکھا ہے پارلیمان کے اندر جو ہے گھس کر جس طرح یہاں پامال کیا گیا ہے، یہ پامال پارلیمان کی نہیں ہے، یہ تضحیک جو ہے عوام کی ہے، کیونکہ یہ عوام کی نمائندہ جو ہے ایوان ہے، جہاں سے حکومتیں بھی مترشح ہوتی ہیں جن کو حق حکمرانی پاکستان پر ہے۔ سو اگر ریاست کی تذلیل اس انداز سے کہ اندر گھس کر بتیاں بند کر کے ایم این ایز کو گرفتار کیا گیا ہے، تو پھر باقی کیا رہ گیا؟ سو ٹھیک ہے، اگر آپ نے اب عدلیہ کو بھی غلام بنانا ہے تو بنا لیجئے گا یہ، لیکن اب دو ڈیوائیڈ بڑا کلیئر ہو جائے گی۔ ایک طرف وہ ہوں گے جو آزادی کے علمبردار ہوں گے، جو عوام کو آزاد دیکھنا چاہتے ہیں، جو پاکستان کو عوام کے ہاتھوں مقتدر کرنا چاہتے ہیں، جو حق حکمرانی عوام کو دینا چاہتے ہیں، اور دوسری طرف وہ ہوں گے جو بوٹ پالش کر کے، غلامی کر کے، اور جو ہے وہ اپنا پاکستان پر عوام کی حکمرانی کی بجائے وہ کسی اور کی حکمرانی، کسی اور کی غلامی میں جانا چاہتے ہیں پاکستان کو۔ تو پھر کیا فرق ہوا؟ خاکی ہیٹ سے لے کے خاکی وردی کے نیچے آپ نے اپنی داڑھی دے دی، اپنا مقدر دے دیا، اپنی ملک کو جو ہے ان کے نیچے لگا دیا، اور اداروں کو بھی آپ نے جو ہے انہی کے تابع کر دیا، عدلیہ سمیت، تو پھر ٹھیک ہے۔